मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। इस्लाम नाम है जाहिर और बातिन। ये जो 6 फुट का 5.5 फुट की बॉडी है, इसको भी ठीक करो और अंदर से दिल को भी ठीक करो। और इस बॉडी के और अंदर के दिल के ठीक होने में फर्क क्या है? ऊपर से बॉडी सिर्फ ठीक हो जाए ना, अंदर से हिसाब ठीक ना हो, सुकून तो मिलेगा ही नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। और बॉडी भी हर वक्त इस बात का इम्कान रहेगा कोई गलत काम शुरू कर दे। और अंदर के सेटअप को दुरुस्त कर लिया ना, तो ऐसे है जैसे GHQ पे कब्जा हो गया। भाई जब बगावत होती है, मार्शल्लाह आता है, फौज इख्तिदार संभालती है, तो सबसे पहले कहां कब्जा होता है? यानी सारा कंट्रोल GHQ का आ जाता है ना। जितने भी मीडिया के जराए, जनरल मुशर्रफ ने नहीं जब वो किया था सारा, तो जितने भी पीक के ओहदे हैं, पीक ऐसे मकामात हैं, हसास इदारे, सबसे पहले उनको कंट्रोल में लिया जाता है। तो इसी तरह मेरे भाई, ये जो हमारा सीने के अंदर धड़कता हुआ दिल है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला इन्न फी कुल्ली जसदिन मुज़गा इदा सलहत सलहल जसदु कुल्लुहु व इदा फसदत फसदल जसदु कुल्लु अला वहियल क़ल्ब। फरमाया खबरदार सुनो, हर शख्स के सीने में एक छोटा सा गोश्त का टुकड़ा है, छोटा सा टुकड़ा है, लेकिन वो ऐसा कीमती है कि जब वो सही हो जाए तो पूरी बॉडी सही हो जाती है, जब वो खराब हो जाए तो पूरा जिस्म खराब। देखो, ये मादी एतबार से भी है, रूहानी एतबार से भी, जाहिरी एतबार से भी। अगर आपकी सेहत खराब होना जब शुरू होती है तो सबसे पहले कहां से पता चलता है? दिल सबसे पहले बूढ़ा होता है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता बाकी सारी चीजें खराब होती हैं। कहते हैं ना, दिल घबरा जाता है जल्दी, दिल सही, नब्ज चेक की तो वो 100 तक भाग ही जा रहा है, नब्ज धड़क रही होती है लोगों की। मैं हैरान होता हूं, किसी की 92, जवान लोगों की, कोई 90 पे आया हुआ है, कोई 92 पे आया हुआ है, कोई 80-85 पे आया हुआ है। जवान आदमी की जो नब्ज है ना, वो 72 से जितना ऊपर होगी, तो इसका मतलब दिल की सेटिंग क्या है? मैं ये नहीं कह रहा बीमार है, लेकिन सेटिंग मयारी नहीं। 72 बहुत, और जितना कम होगी, इसका मतलब क्या है? दिल क्या है? बोल लो ना, क्या जा रहा है? खानदानी। भाई आप अपनी ना नब्ज तमीज से किसी वक्त बैठ के चेक करना कितनी धड़क रही है। तो 72 से अगर कम है तो इसका मतलब एक तो बीमारी की वजह से कम हो जाए, ब्लड प्रेशर लो, वो नहीं, नॉर्मल कंडीशन में। मैं भी एक एथलीट से मिला हूं, उसकी नब्ज के 55 है, 55। इसका मतलब पता है क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि आपके दिल को ब्लड को सर्कुलेट करने के लिए वर्किंग कम करना पड़ रही है। थोड़ी सी वर्किंग में काम 72 वाला हो रहा है। अरे जिसका दिल 55 दफा धड़क रहा है, ब्लड प्रेशर लो होने की वजह से नहीं, वैसे ही, तो इसका मतलब है वो 55 दफा धड़क के वो काम कर रहा है जो एक नॉर्मल आदमी का उस काम को करने के लिए 72 दफा धड़कना पड़ता है। नहीं आ रही बात, मेरा ख्याल है। तो इसका मतलब सेहतमंद किसका है? 55 वाले का, 72 वाले का? 55 वाले का। समझते हो कि नहीं समझते हो? तो 55 तो खैर बहुत ही, कोई दुनिया में चंद एक लोगों का ही होगा, लेकिन 65, 70 हटो बच्चों है। अच्छा, ये बात आई गई है, तो ये होता कैसे है? इसको सेटिंग पे लाएंगे कैसे? ये आता है जॉगिंग से और एक्सरसाइज से। दिल को धड़काएं, खूब वर्जिश करें, स्टेमिना बढ़ाएं अपना, तो ये इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता किस पे आ जाएगा? सेटिंग पे। खैर अभी हम कोई उस जिस्मानी दिल की बात के लिए यहाँ बैठे नहीं है, वो तो आपको डॉक्टर हजरात बताएंगे। और अफसोस की बात, अक्सर डॉक्टरों का 90 दफा धड़क रहा है। डॉक्टर सेहत के नुस्खे बताते तो हैं, मगर खुद अमल नहीं करते। बता रहे होंगे सिगरेट पीना सेहत के लिए नुकसानदेह, और आप जाओगे तो सिगरेट पी रहे होंगे वो। तो इसलिए डॉक्टरों की बातों पे अमल किया करो, उनकी जिंदगी को फॉलो मत करो। समझ रहे हो?
باتیں اچھی کرتے ہیں. تو یہ جو روحانی دل ہے یہ بھی کیا ہوتا ہے؟ بیمار ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ بیمار ہوتا ہے تو پوری باڈی کیا ہو جاتی ہے؟ خراب. انسان کو سکون نہیں ملتا, انسان کے جسم سے نکلنے والے اعمال اچھے نہیں ہوتے, ہم پھر اس ظاہر پہ محنت کر رہے ہوتے ہیں. میں نے وہ بیان کیا تھا نا کہ اپنا مکان کوئی ضرورت نہیں ہے, انسان کی بنیادی ضرورت نہیں ہے. اتنے دلائل سے سمجھایا, نیچے کچھ لوگوں کے کمنٹ سے اس مولوی کی باتوں میں مت آؤ, اپنا مکان تو اپنا ہی ہوتا ہے. تو وہ دلائل ان کی سمجھ میں کیوں نہیں آ رہے؟ اس لیے کہ دل میں یہ تصور بٹھانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ یہ مسافر خانہ ہے. وہ ظاہری چمک دھمک کو دیکھ رہے ہیں, وہ W11 کی چمک پٹیوں کو دیکھ رہے ہیں. وہ یہ دیکھ ہی نہیں کہ بھائی تیرا اسٹیشن آگے لانڈی میں اترنا ہے تو نے. ایک تو W11 لانڈی جاتی نہیں ہے, پھر بھی پتہ نہیں میں کیوں پہنچا کے آتا ہوں اس کو لانڈی ہمیشہ. وہ یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے. تو یہ بھائی دل میں پہلے یہ تصور بٹھاؤ گے تو پھر ہماری باتیں اور علماء کی باتیں سمجھ میں آئیں گی. نہیں بٹھاؤ گے تو وہ بھینس کے آگے بین بجانا, بولتے رہو, لوگ بولیں گے بیوقوف ہے, پتہ نہیں کیسی باتیں کر رہا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرا گلا ذرا بیٹھا ہوا ہے, بولنے میں مشکل ہو رہی ہے, بیٹھا ہوا ایک دفعہ طبیعت سے جو نا کھنکھارنا پڑے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو سینے میں دل ہے جب یہ صحیح ہوتا ہے تو پورا جسم صحیح. اب اصل بات یہ کہ صحیح ہونے کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ ارے جو جسمانی دل جب صحیح ہوگا تو ڈاکٹر کہے گا صحیح کا مطلب ہے کہ اتنی دفعہ دھڑکتا ہو. کیا خیال ہے؟ کولیسٹرول نہ ہو, بلاکیج نہ ہو, وغیرہ وغیرہ. اس کو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے؟ صحیح دل ہے. تو روحانی دل کے صحیح ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اس کی بھی تو کوئی ڈیفینیشن ہوگی نا کہ آپ کا جو روحانی دل ہے وہ کیا ہے؟ صحیح. اور عجیب بات بتاؤں, روحانی دل جب صحیح ہوتا ہے نا تو جسمانی اگر تھوڑا بہت خراب ہو تو بھی سیٹنگ پہ آ جاتا ہے. وہ روحانی کے صحیح ہونے سے جسمانی پہ بہت اچھا اثر پڑتا ہے. وہ پھر تھوڑے بہت انڈے پراٹھے الٹی سیدھی چیزیں کھائیں گے نا صبح صبح, وہ روحانی دل اگر صحیح ہوگا تو وہ اس کی سیٹنگ بھی کافی حد تک صحیح کر لیتا ہے. کچھ بد پرہیزی بہت زیادہ ہوگی تو پھر روحانی آ کے کہتا ہے بھائی معاف کر دے, ٹھیک ہے نا, اتنا میں افورڈ نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالی نے جو روحانی دل کو صحت مند رکھنے کا حکم دیا, تو روحانی دل کی صحت یہ ہے جو میں بتا رہا تھا صوفیہ کرام کہ ہاں روحانی دل کی صحت یہ ہے کہ دل کو دو محبتوں سے پاک کر لو. دو محبتیں دل سے کیا کر دو؟ کک آؤٹ. کہ تمہارے لیے ہمارے دل میں جگہ نہیں ہے. یہ دو چیزیں نکال لو تو ہٹو بچوں کام ہو جائے گا. اور لوگ اسی کے لیے تیار نہیں. سب کچھ کر لیں گے, یہ دو کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک ہے مال کی محبت جس کو تصوف کی اصطلاح میں حب مال کہتے ہیں. حب کا معنی عربی میں محبت, اور دوسرا جاہ, وجاہت کہتے ہیں نا, وجاہت تو نہیں کہہ سکتے اس کو, جاہ کہتے ہیں عزت. عزت کی لالچ. لالچ کا مطلب میں کیا بن جاؤں؟ بڑا, میری عزت ہو. مال کی محبت اور کیا؟ جاہ کی محبت.